नादरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा। और आज हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ दिफाई तजिया निगार जनरल अमजद शुएब साहब। और उनसे हम आज़रबाईजान और आर्मीनिया की जंग के बारे में वो सवालात पूछेंगे जिनके जवाबात जानना आप सबके लिए बहुत ज़रूरी है। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। शुक्रिया। सर ये हमने अज़रबाईजान के साथ दिफाई मुआहदे के तहत किस नौइयत के और किस किस्म के हथियार और असलहा वगैरह जो है वो अज़रबाईजान को दिया है? इसमें खास तौर पे जो हमने दिए हैं वो मिसाइल और रॉकेट सिस्टम्स हैं, जिनमें के मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर्स हैं, जो कि एक ही वक्त में वो काफ़ी ज़्यादा मुख्तलिफ साइज़ों के हैं, जिनमें 120 मिलीमीटर के रॉकेट वाला जो सिस्टम है वो एक ही वक्त में 20 रॉकेट फायर करती है, वो रॉकेट लॉन्चर। और आप एक एक करके भी फायर कर सकते हैं, 20 इकट्ठे भी कर सकते हैं, और ये खासा तबाहकुन होता है हथियार। उसके अलावा उनको कुछ मिसाइल सिस्टम दिए हैं जो टैंकों के खिलाफ इस्तेमाल हो सकते हैं। ये वो चीज़ें हैं जो पाकिस्तान में ही बनती हैं और पाकिस्तान उनको एक्सपोर्ट करता है। और इसके अलावा कुछ और भी वेपन्स दिए होंगे जिनका मुझे सर-ए-दस्त इल्म नहीं है, लेकिन दिफाई तावन चूँकि मौजूद है, तो उनकी ज़रूरियात को मद्देनज़र रखते हुए उनको मुख्तलिफ किस्म के वेपन्स जो हैं वो उनके पास फ़रोख्त किए गए। अच्छा सर, ये भी कहा जा रहा है कि पाक फौज ने जो उनको मशक़ें कराई थी और जो ट्रेनिंग की थी उनके साथ, उससे उनको इस जंग में बड़ा फ़ायदा हुआ है और उसी वजह से अज़रबाईजान ने आर्मीनिया को इस जंग में बड़ा नुकसान भी पहुंचाया है। तो इसके मुतल्लिक ज़रा हमारे व्यूअर्स को सर आगाह करें। जी, जब से अज़रबाईजान आज़ाद हुआ है, आज 30 साल का तकरीबन अरसा हो गया। इस दौरान में मुख्तलिफ वक्तों पे पाकिस्तान उनके मुख्तलिफ फील्ड्स में ट्रेनिंग करवाता रहा है। जब हमने उनको कोई हथियार भी दिए हैं, तो उन वेपन्स के ऊपर भी हमने ट्रेनिंग करवाई है, और उसके अलावा हमारे जो आला तालीम के इंस्टीट्यूशंस हैं आर्मी के, उधर उनको स्ट्रेटजी और प्लानिंग मामलात में ट्रेनिंग कराई गई है, मुख्तलिफ वेपन सिस्टम्स पे भी। तो उस लिहाज से ये एक तावन ऐसा है, जहां उनकी प्रोफिशेंसी लेवल बढ़ाने के लिए उनको चूंकि खतरात थे, और उनके खतरात को मद्देनजर रखते हुए खसूसी तौर पे स्पेसिफिकली जिस तरह का उनको खतरा है उसको डील करने के लिए उनको ट्रेनिंग मुहैया की गई है। तो इस वजह से आज उनकी प्रोफिशेंसी लेवल बड़ी बेहतर है। अगर आपको याद हो, तो 1990 में जब ये नगोर्नो काराबाख का झगड़ा खड़ा हुआ, तो उस वक्त से लेके 1994 तक ये चला। उसमें 30,000 लोग मारे गए, और अज़रबाईजान दिफा न कर सका, बावजूद इसके कि ये इलाका उनके अपने इलाके के अंदर घिरा हुआ है। तो ना सिर्फ ये नगोर्नो काराबाख का इलाका आर्मीनिया ने ले लिया, बल्कि उसके और इनके दरमियान जो 7 अजला थे अज़रबाईजान के, वो कब्जे में चले गए। अब ये है कि आज अगर आप देखें, मुकाबला करें, तो पहले की निस्बत उनकी अफवाज बहुत बेहतर हैं, उनकी परफॉर्मेंस बहुत बेहतर है, और ज्यादा नुकसान जो है वो आर्मीनिया को हो रहा है। आर्मीनिया जो है वो जंग बंदी की अपील कर रहा है, लेकिन यही जंग बंदी उस जमाने में अजरबैजान मांगता था, तो आर्मीनिया नहीं देता था जब तक कि उसने अपना काम मुकम्मल नहीं कर लिया। तो अब अजरबैजान आज जिस ताकत का मुजाहरा कर रहा है वो वही है जो टर्की ने या पाकिस्तान ने उनको ट्रेनिंग की शक्ल में, वेपन्स की शक्ल में, और एक सफारती हमायत की शक्ल में दी। अच्छा सर, तुर्की की फौजी कुव्वत और जंगी कुव्वत कितनी ज़्यादा है? क्योंकि हम देख रहे हैं कि तुर्की ने बड़ा ओपनली सपोर्ट किया है अज़रबाईजान को। दूसरी जानिब रूस का एक फौजी अड्डा भी मौजूद है आर्मीनिया में, वो एक मुआहदे में भी है आर्मीनिया के साथ। बज़ाहिर तो रूस मोहतात लगता है, लेकिन जो दिफाई तज्जियाकार हैं वो ये कहते हैं कि रूस की एक खामोश हमायत जो है वो आर्मीनिया के साथ ही है, लेकिन उसके बावजूद तुर्की इस हमायत से पीछे नहीं हट रहा। तो इस सूरत हाल में तो क्या तुर्की और रूस के दरमियान भी कोई कशीदगी हो सकती है? और तुर्की कितनी बड़ी सर उसकी फौजी ताकत है कि वो इतना खुलकर अज़रबाईजान की हमायत कर रहा है? बड़ी बड़ी आलमी ताकतें जो चाहती हैं कि ये जंगबंदी हो, लेकिन उसके बावजूद तुर्की नहीं चाहता कि इस वक्त ये जंगबंदी हो। देखिए, इसको आप यूं देखिए, आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है कि वहां पे एक अड्डा भी रशिया का मौजूद है आर्मीनिया में, और उसके अलावा भी ये सारे इस इलाके को डिस्टर्ब नहीं करना चाहते, क्योंकि ये जो सदर्न कॉक्सस का इलाका है, जनूबी कॉक्सस का, यहाँ से बहुत सारी पाइपलाइंस गुजरती हैं गैस की और तेल की।
جو کہ دنیا کے مختلف ممالک کو مہیا کیا جاتا ہے، اور رشیا کی اپنی اکانومی کا بہت سارا انحصار اس پہ ہے۔ تو اس وجہ سے رشیا نہیں چاہے گا کہ یہ علاقہ ڈسٹرب ہو، لیکن ٹرکی کا جو سٹانس ہے وہ بڑا مضبوط سٹانس ہے۔ ٹرکی یہ کہتا ہے کہ اس جھگڑے کو بات چیت کے ذریعے چکانے کی ذمہ داری لی تھی امریکہ نے، فرانس۔ ان تینوں ملکوں نے 30 سال میں کیا کیا ہے؟ 30 سال آپ نے ضائع کر دیے۔ 1994 میں یہ ختم ہوئی، اس وقت جنگ، یعنی ایک معاہدہ ہوا جس کے تحت یہ طے پایا کہ اس کو مسئلے کو حل کرایا جائے گا، اور حل نہیں ہو سکا۔ آرمینیا ان کی بات ہی نہیں مانتا رہا، انہوں نے آرمینیا پہ کوئی دباؤ نہیں ڈالا۔ اب ترکی کہتا ہے کہ جناب اگر آپ بات چیت کے ذریعے حل نہیں کر سکے 30 سال تک، تو پھر آذربائیجان کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنا علاقہ واپس لے، کیونکہ یہ تو ساری دنیا مانتی ہے کہ علاقہ تو آذربائیجان کا ہے، متنازع نہیں ہے۔ یہ تو مقبوضہ ہے کہ ایک علاقہ جو آذربائیجان کا تھا، آرمینیا نے طاقت کے ذریعے قبضہ کر لیا۔ تو بڑی طاقتوں نے تو ان کو صرف ایک نوٹس دینا تھا، وارننگ دینی تھی کہ بھائی جو قبضے کیے علاقے وہ چھوڑو، تو وہ چھوڑنے کی بجائے وہ مقبوضہ ہی رہے۔ لہذا ٹرکی کا یہ خیال ہے کہ اب اگر آذربائیجان جنگ کر رہا ہے تو وہ حق بجانب ہے اور اس کی مدد کرنی چاہیے۔ پہلی بات تو یہ۔ دوسرا ایشو یہ ہے کہ اگر رشیا کے ساتھ ان کی ڈائریکٹ کنفرنٹیشن ہو تو وہ ٹرکی کبھی نہیں قبول کرے گا، ٹرکی اس طرف اس رستے پہ نہیں جائے گا۔ ٹرکی اس حد تک مدد کرے گا جب تک کہ رشیا فزیکلی انٹروین نہیں کرتا۔ اس کو انہوں نے، اس پوزیشن کو سنبھالنے کے لیے انہوں نے یہ کیا ہوا ہے کہ رشیا کے ساتھ انہوں نے اپنے مذاکرات بھی جاری رکھے ہوئے ہیں۔ ٹرکی کا جو وزیر خارجہ ہے وہ ان کانٹیکٹ ہے، ان ٹچ ہے رشین وزیر خارجہ کے ساتھ، لہذا وہ اس پہ بات چیت کر رہے ہیں کہ اس کا کیسے حل نکالا جائے، کیا کیا جائے۔ لیکن ٹرکی جو کھیل کھیل رہا ہے اس میں ہو سکتا ہے کہ ان کی لیڈرشپ نے بڑے کیلکولیٹڈ رسک لیے ہوں، رسک موجود ہیں۔ مثلا ٹرکی لیبیا میں بھی رشیا کے خلاف لڑ رہا ہے۔ وہاں پہ ہفتار جو جو اسٹرانگ آدمی تھا، اسٹرانگ مین تھا، جس کو کہ رشیا وغیرہ سپورٹ کر رہے تھے، وہاں پہ ایک گورنمنٹ جو لیبیا میں بنی اس کے خلاف، لیکن ٹرکی نے لیبیا کی گورنمنٹ، جو بھی کمزور گورنمنٹ تھی، اس کو سپورٹ کیا، اور آج وہاں پہ ہفتار بھاگ گیا ہے، اور لیبیا میں ایک حکومت کی ریٹ کافی حد تک وہاں پہ قائم ہو رہی ہے ٹرکی کی مدد۔ ٹرکی کو اگر آپ دیکھیں تو ٹرکی نے مختلف جگہوں پہ اگر آپ ٹرکی کو دیکھیں تو سیریا میں بھی، شام میں بھی ٹرکی نے رشیا کے اپوزنگ، رشیا نہیں چاہتا تھا کہ ٹرکی وہاں پہ جنگ میں شامل ہو، لیکن ٹرکی یہ کہتا تھا کہ سیریا کے اپنے علاقے میں ٹرکی کی سرحدوں کے ساتھ جو کرد بیٹھے ہوئے ہیں وہ ٹرکی میں دہشت گردی کرواتے ہیں۔ دوسرے ٹرکی میں شام کے بہت سارے ریفیوجیز، بہت لاکھوں کے حساب سے ریفیوجی پڑے ہوئے تھے، وہ یہ کہتا تھا کہ کرد اگر علاقہ خالی کریں، کردوں سے علاقہ خالی کرایا جائے تو ایک تو یہ ریفیوجی وہاں چلے جائیں، دوسرے ٹرکی میں دہشت گردی کم ہو جائے گی۔ چنانچہ انہوں نے رشیا کی نہیں سنی اور حملہ کیا، اور شام کے بعض علاقے قبضہ کر کے وہاں پہ ریفیوجی کو اٹھا دیا، اور وہاں سے انخلا ہو گیا کردوں کا۔ ٹرکی نے اپنے مفاد میں یہ کیا، رشیا اس پہ اعتراض کرتا رہا، لیکن انہوں نے بات چیت کر کے تو رشیا کو یہ یقین دہانی کرائی کہ ان کے کسی ایکشن سے بشر الاسد کی حکومت پہ اثر نہیں پڑے گا، نہ ہی وہ بشر الاسد کو ہٹانے والا کوئی کام کریں گے، یہ صرف وہ اپنے لیے سپیس پیدا کر رہے ہیں۔ اسی طرح آپ اگر دیکھیں تو تیسرا یہ آ گیا ہے آذربائیجان کا۔ پھر آپ دیکھیں کہ سعودی عرب وغیرہ ان ممالک کے خلاف وہ انہوں نے اس میں مڈل ایسٹ میں بھی وہ رول پلے کر رہے ہیں، یہاں گلف کے ایریا میں، اور آپ اگر دیکھیں تو ان کا جو سٹانس ہے وہ ملٹری بھی اپنی بھیج دیتے ہیں، ایک خاصا مضبوط ہے، لیکن میرا اپنا اندازہ ہے کہ وہ ایک ویل کیلکولیٹڈ قسم کی موو کرتے ہیں، جس میں وہ ایک تھریش ہولڈ کو ذہن میں رکھتے ہیں کہ لیکن اگر یہ اس سے آگے معاملہ جاتا نظر آیا تو پھر ہم پیچھے ہٹ جائیں گے۔ اس کا مظہر جو ہے وہ میں نے یوں دیکھا تھا کہ جب انہوں نے رشیا کا جہاز ایک گرایا، جبکہ شام کی جنگ بڑے زور سے شروع تھی اور رشیا وہاں پہ پہنچ چکا تھا، انہوں نے ان کا ایک جہاز گرایا، اور گرانے کے بعد شروع میں ایک آدھ دن تو یہ بڑا جوش میں رہے ٹرکس، لیکن جب رشیا نے دی ان کو وارننگ، انہوں نے ایک تھریٹ دی کہ جناب آپ نے یہ غلط کام کیا اور ہم اس کا بدلہ لیں گے، تو پھر فوراً طیب اردگان نے
پیوٹن سے بات چیت کر کے معافی بھی مانگی اور معاملات کو سنبھالا. تو میرا خیال ہے کہ ایک سمجھدارانہ طریقے سے وہ چل رہے ہیں.